नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू नॉलेज पर्ल्स। एक शाम तैमूर ने अपने साथियों को जजीरा खाली करने का हुक्म दिया। रात के वक़्त आसमान पर बादल छा रहे थे। तैमूर के तमाम साथी कश्तियों के बेड़े पर सवार होकर ज्यादा दूर नहीं गए थे कि बारिश शुरू हो गई। तैमूर ने बादलों के बायस रात की बढ़ती हुई तारीकी को अपने लिए तायदे गैबी समझा था, लेकिन बारिश होने के बाद जब बिजली भी चमकने लगी तो उसे खदशा महसूस होने लगा कि अगर किनारे की चौकियों के तातारी बाखबर हो गए तो उसे बड़ी तबाही का सामना करना पड़ेगा। आधी रात के बाद उसे मालूम हुआ कि इस खदशा जो उसने सोचा था गलत ना था। बिजली की चमक में उसे दोनों किनारों पर तातारी सवारों के दस्ते दिखाई दिए। थोड़ी दूर आगे जाकर इनके हमरा प्यादा सिपाहियों की एक अच्छी खासी तादाद दिखाई दी। तैमूर की कश्ती पर उसकी फौज के चीदा चीदा अफसर सवार थे। उसने इनसे मशवरा तलब किया। सबकी मुतफिका राय ये थी कि घने जंगल में पहुंचकर कश्तियां किनारे लगा दी जाएं। तारीकी में अगर तातारियों से मुकाबला हुआ भी तो बाज आदमियों को छुप छुपा कर इधर उधर भाग जाने का मौका मिल जाएगा। तैमूर ने सबकी राय सुनने के बाद कहा कि ताहर अब तक खामोश है, मैं इसकी राय भी सुनना चाहता हूँ। कश्ती के कोने से जवाब मिला, मेरे ख्याल में हमारे लिए दो ही रास्ते हैं। पहला ये कि हम किनारे पर किसी जगह पांव जमा कर आखिरी दम तक लड़ें, जंगल हो या मैदान। ये तमाम इलाका तातारियों से पिटा पड़ा है और हमारे लिए भागने की रास्ते बहुत कम होंगे। ऐसी सूरत में अगर एक जान के बदले दो नहीं तो एक जान लेने का कायल हूँ। अगर किसी एक जगह दरिया के किनारे उतरे तो इधर उधर भागते हुए दुश्मन के तीरों का शिकार होना है तो बेहतर यही होगा कि हम इनके तीर पीठ पर खाने के बजाय सीने पर खाएं। दूसरा रास्ता ये है कि हर एक या आध कोस पर एक कश्ती पीछे छोड़ दी जाए और जब दूसरी कश्तियां आगे जाएं तो इसके सवार उतरते जाएं और खाली कश्ती को पानी में धकेलते जाएं। तातारी यकीनन बाकी बेड़े के साथ चलते रहेंगे और पीछे रहने वाली कश्तियों के सवारों को जान बचाने का मौका मिल जाएगा। ताकुब करने वालों को गलत फहमी में मुब्तला रखने के लिए हम बेड़े पर बिजली की रोशनी में तीर चलाते रहेंगे। इस सूरत में तुलुए सहर तक हमें इधर उधर भागने का वक़्त मिल जाएगा। आखिरी चंद आदमियों को शायद अपनी कश्तियां किनारे तक लगाने का वक़्त ना मिले, इसलिए ज़रूरी है कि वो बेहतरीन तैराक हों। ताहर की दूसरी तजवीज़ के साथ सबने इत्तफाक किया, लेकिन तैमूर ने यह खदशा ज़ाहिर किया कि खाली कश्ती जब दरिया में धकेली जाएगी तो ये मुमकिन नहीं कि वो बाकी बेड़े की तरह मुंझधार में चलती रहे। बेड़े की तादाद बरकरार रखने के लिए उसे बेड़े के साथ शामिल करना ज़रूरी है। इस मकसद के लिए बाकी बेड़े की रफ्तार कम की जा सकती है, लेकिन यह भी ज़रूरी है कि वो किनारे से दूर रहे और खाली कश्ती होने की सूरत में ये दोनों बातें मुश्किल हैं। थोड़ी देर बहस के बाद ये तय हुआ कि हर कश्ती पर एक रजाकार ऐसा हो जिसे तैरना आता हो और जो सवारियों को किनारे पर उतार कर खाली कश्ती ले आए। बारिश थम चुकी थी। बादलों की फटी हुई स्याह चादर में कहीं कहीं सितारे झांक रहे थे। एक घने जंगल में पहुंचकर पहली कश्ती को पीछे छोड़ दिया गया और थोड़ी देर के बाद जब ये कश्ती अपने सवारियों को किनारे पर छोड़कर बेड़े से आ मिली और इसमें सवार होने वाले रजाकार ने अपने साथियों के बच निकलने का यकीन दिलाया तो दूसरी कश्ती पीछे छोड़ दी गई। रात के आखिरी पहर बेड़े की कश्तियों पर सिर्फ 30 रजाकार सवार थे और बाकी किनारों पर उतर चुके थे। किनारों पर ताकुब करने वाले तातारी सवारों के घोड़ों के टापों की आवाज़ बदस्तूर आ रही थी। तैमूर ने रजाकारों को थोड़े थोड़े फासले पर यके बाद दीगरे दरिया में कूद कर किनारे पर पहुंचने का हुक्म दिया और जब तमाम किश्तियां खाली हो गईं तो उसने आखिरी साथी से जो कश्ती में सवार था कहा कि ताहर अब वक्त ज़ाय न करो, कश्तियां मुंतशिर हो रही हैं, इनमें से कोई किनारे जा लगी तो तातारी बाखबर हो जाएंगे। अब जल्दी करो, अगर तुम तैरना नहीं जानते तो एक कश्ती किनारे पर लगा लो। ताहर ने जवाब दिया, मैं तैरना जानता हूँ, लेकिन आप? तैमूर ने मगमूम आवाज में कहा, मुझे डूबते हुए जहाज के मलाह का फर्ज अदा करने दो। जब तुम किनारे पर पहुंच जाओगे
تو میں بھی اپنی جان بچانے کی کوشش کروں گا۔ طاہر کو تذبذب کی حالت میں دیکھ کر تیمور نے کہا، میں حکم عدولی کو اچھا نہیں سمجھتا، جلدی کرو۔ طاہر نے جواب دیا، میں آپ کے حکم کی تعمیل سے انکار نہیں کر رہا، لیکن میری ایک خواہش ہے۔ تیمور نے جواب دیا، میں اب کسی خواہش کو پورا کرنے کے قابل نہیں، کہو کیا کہتے ہو، لیکن وقت ضائع نہ کرو، اب پو پھٹنے والی ہے۔ طاہر نے کہا، آپ وعدہ کریں کہ اس کے بعد اگر زندگی میں کبھی مجھے آپ سے کوئی درخواست کرنے کا موقع ملے تو آپ اسے رد نہیں کریں گے؟ تیمور نے جواب دیا، تم اپنے آپ کو ایسے وعدے کا حقدار ثابت کر چکے ہو، جاؤ، میں ایک کی بجائے تمہاری 2 درخواستیں قبول کرنے کا وعدہ کرتا ہوں۔ طاہر خدا حافظ کہہ کے آہستہ سے پانی میں اترا اور کنارے کی طرف تیرنے لگا۔ رات بھر کی سردی اور بے آرامی سے اس کا جسم شل ہو رہا تھا۔ دریا کا پانی ناقابل برداشت حد تک ٹھنڈا تھا اور یوں توں کر کے کنارے پر پہنچا تو اسے ایک اور مصیبت کا سامنا کرنا پڑا۔ چند سوار کنارے پر گزر رہے تھے۔ طاہر کنارے پر گرے ہوئے ایک درخت کی جڑ پکڑ کر کچھ دیر پانی میں چھپا رہا، اور جب یہ سوار گزر گئے تو اس نے باہر نکلنے کی کوشش کی، لیکن اب اسے پیادہ سپاہیوں کے چند دستے دکھائی دیے۔ طاہر کا جسم بالکل سن ہو چکا تھا۔ جب وہ بھی گزر گئے تو ان کے پیچھے کچھ فاصلے پر اسے پھر گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دی۔ طاہر کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی۔ وہ جلدی سے باہر نکلا، ایک درخت کے تنے کا سہارا لے کر کھڑا ہو گیا۔ کنارے پر گھنے درختوں اور تاریکی کی وجہ سے تاتاری یکے بعد دیگرے منتشر اور غیر منظم صورت میں آگے بڑھ رہے تھے۔ طاہر نے کچھ سوچ کر نیام سے تلوار نکال لی۔ جب 15-20 سوار گزر گئے تو اس نے کنارے سے ایک طرف زیادہ گھنے درختوں کے درمیان ایک گھوڑے کی آہٹ سنائی دی۔ وہ درختوں کی شاخوں کو ادھر ادھر ہٹاتا ہوا دبے پاؤں آگے بڑھا۔ سوار اپنے ساتھیوں کو آوازیں دے رہا تھا اور اس کے جواب میں وہ اسے اپنے پاس بلا رہے تھے۔ طاہر نے تاریکی میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھا اور جس طرف سوار کے گھوڑے کا رخ تھا اس طرف بڑھ کر ایک درخت کی آڑ میں کھڑا ہو گیا۔ ایک ثانیے کے بعد طاہر کا ایک ہاتھ گھوڑے کی باگ پر تھا اور دوسرا ہاتھ اس کی تلوار سوار کو موت کے گھاٹ اتار چکی تھی۔ طاہر نے جلدی سے نیچے گر کر تڑپتے ہوئے تاتاری کی ٹوپی اور پوستین اتار کر پہن لی اور گھوڑے پر سوار ہو گیا اور دریا کے کنارے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ صبح کے آثار نمودار ہونے میں ابھی کچھ دیر باقی تھی۔ تیمور اپنی کشتی چھوڑ کر پانی میں تیرتا ہوا دریا کے کنارے پہنچا تو اسے درخت کی آڑ سے آواز سنائی دی، تیمور! اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا اور فوراً تلوار نیام سے نکال کر خطرے کے مقابلے کے لیے تیار ہو گیا۔ درخت کی آڑ سے پھر کسی نے کہا، گھبراؤ نہیں، میں طاہر ہوں۔ تیمور جلدی سے درخت سے پاس آ گیا۔ طاہر گھوڑے کی باگ تھامے کھڑا ہوا تھا۔ تیمور نے جلدی سے کہا، گھوڑا حاصل کر لینے کے بعد بھی تم یہاں کھڑے ہو؟ طاہر نے اطمینان سے جواب دیا، یہ گھوڑا آپ کے لیے ہے، اب جلدی کریں۔ تیمور نے جواب دیا، میں اپنے مقدر کی دلدل سے نکلنے کے لیے کسی کی لاٹھی نہیں چھیننا چاہتا۔ طاہر نے جواب دیا، آپ نے میری 2 درخواستیں قبول کرنے کا وعدہ کیا تھا، یہ پہلی درخواست ہے۔ تیمور نے لاجواب سا ہو کر کہا، یہاں بحث کرنا ٹھیک نہیں، آؤ میرے ساتھ۔ طاہر اپنے ہاتھ میں گھوڑے کی باگ تھامے تیمور کے ساتھ چل دیا۔ کنارے سے کوئی 300 گز دور پہنچ کر تیمور رکا اور کہنے لگا، کیا مجھ سے وعدہ لیتے وقت تمہاری نیت یہی تھی؟ ہاں، تمہیں یقین تھا کہ تمہیں گھوڑا مل جائے گا اور تم مجھے پیش کرو گے؟ یہ میرا ارادہ تھا، خدا کا شکر ہے کہ پورا ہوا۔ تیمور نے طاہر کے ہاتھ سے گھوڑے کی باگ پکڑ لی اور اس پر سوار ہو کر کہا، تم میرے پیچھے بیٹھ جاؤ۔ طاہر نے جواب دیا، اس طرح ہم دونوں رہ جائیں گے۔ تیمور نے کہا، خدا پر اس قدر بھروسہ رکھنے والے انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ شاید تمہارے ساتھ ہونے کی وجہ سے میں بھی بچ جاؤں، جلدی کرو، تاتاریوں کی آوازیں آ رہی ہیں، شاید انہیں خالی کشتیاں دیکھ لی ہیں۔ طاہر فوراً تیمور کے پیچھے بیٹھ گیا۔ کوئی 2 کوس جنگل عبور کرنے کے بعد پہاڑیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ طاہر نے گھوڑے کی تھکاوٹ محسوس کر کے چند بار اترنے کی خواہش ظاہر کی، لیکن تیمور نے اس کی ایک نہ سنی۔
सूरज की पहली शुआ के साथ एक तंग घाटी से गुजरते हुए ताहर ने पीछे मुड़कर देखा तो तातारी सवारों का एक ग्रुप सरपट आता हुआ दिखाई दिया। ताहर ने कहा, वो हमारे ताकुब में आ रहे हैं, खुदा के लिए मुझे उतार दीजिए, मैं इस घाटी पर उन्हें रोक सकता हूँ, आपको बच निकलने का मौका मिल जाएगा। तैमूर ने घोड़ा रोके बगैर पूछा, वो कितने हैं? 7। तो मैं भी तुम्हारे साथ उतरता हूँ, लेकिन कौन कह सकता है कि इनके पीछे लश्कर नहीं होगा। यही वजह है कि मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकता। ताहर ने कहा, आप मेरी 2 दरख्वास्तें पूरा करने का वादा कर चुके हैं और मेरी दूसरी दरख्वास्त है कि आप मुझे उतार दें, लेकिन मैं अपने लिए तमाम तुम्हारे इस एसार की वजह पूछ सकता हूँ। ताहर ने जवाब दिया, ख्वारज़म तातारियों के सैलाब के सामने आखिरी चट्टान है और इस चट्टान को आप जैसे मुहाफ़िज़ की ज़रूरत है। मैं आप पर एहसान नहीं करता, आलम इस्लाम की एक खिदमत करना चाहता हूँ। ख्वारज़म शाह को चंद बुज़दिल मुशीरों ने नाकारा बना दिया है, आप इसमें ज़िंदगी की रूह फूंक सकते हैं। तैमूर ने जवाब दिया, मैं सिर्फ सिपाही हूँ, तलवार से काटना जानता हूँ, कौम में ज़िंदगी की रूह फूंकना तुम जैसे लोगों का काम है। तुम जाओ, मैं घोड़े से उतर कर उनका रास्ता रोकता हूँ। ताहर ने कहा, अपना वादा न भूलिए, मुझे खुदा पर भरोसा है, हम फिर मिलेंगे। ताहर ने यह कहकर भागते हुए घोड़े से नीचे उतरना पसंद किया। तैमूर ने घोड़ा रोक लिया और कहा, तुम्हारे तरकश में कितने तीर हैं? ताहर ने जवाब दिया, 5। तैमूर मलक ने अपना तरकश उतार कर उसकी तरफ फेंक दिया और कहा, 6-7 इसमें भी होंगे। काश ख्वारज़म की फौज में तुम जैसे 500 सिपाही और होते। तैमूर ने घोड़े को सरपट छोड़ दिया और ताहर तंग घाटी के मोड़ की करीब चंद गज पहाड़ी के ऊपर चढ़कर एक पत्थर की आड़ में बैठ गया। दोस्तों, अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल नॉलेज पल्स को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मौसूल होती रहे।